शरीफ ने किया है, जरदारी ने किया है, बेनज़ीर भुट्टो ने, सब ने किया हुआ है। तो द क्वेश्चन इज़ कि वो रिहा हो जाएंगे नहीं होंगे, ये तो आपका लीगल प्रोसेस आपको बताएगा ना। हम यहाँ बैठ के कहें हाँ जी वो कल रिहा हो जाएंगे, ये हो जाएंगे, फलाना हो जाएंगे। हाँ, रिहा होने के बाद या आप उसको एक आर्गुमेंटेटिव एक उस पर आप जाते हैं एक डिस्कशन में, तो क्या रिहा होने के बाद क्या आपके जो हालात हैं और मामलात हैं क्या वो एक पीसफुल रास्ते पे आएंगे या नहीं आएंगे, या एक कन्फ्रंटेशनस रास्ते पे आएंगे। तो इस वक्त जो स्टेट है तो वो कन्फ्रंटेशन किसी के साथ नहीं चाहती। वो पूरी कोशिश कर रही है आपकी इस्टेब्लिशमेंट कि आपका निज़ाम चले और चलता रहे। लेकिन अगर आप छोड़ देते हैं, मैं कहता हूँ बिल्कुल, अगर इमरान एक्विट होते हैं, ऑनरेबली होते हैं, तो बाहर आते हैं, उसके रिपरकशंस क्या होंगे? क्या इमरान विल टो द ओल्ड लाइन और विल ही रिकंसाइल? दिस इज द मेन क्वेश्चन। इट इज़ नॉट अ क्वेश्चन कि इमरान जेल में या रिहा है। हमने देखना है कि जब बाहर कोई भी आएगा वो पाकिस्तान के इंटरेस्ट के लिए क्या काम करेगा। दैट रिमेन्स टू बी जज्ड। और इसको आप प्री जज कर सकते हैं कि नहीं जी ये तो कन्फ्रंटेशन हो जाएगा, नहीं ये तो प्रॉब्लम आ जाएगी, नहीं ये तो पाकिस्तान में तसादुम फैल जाएगा। ये आप इस वक्त हम अफोर्ड नहीं कर सकते, नो मैटर व्हाट इट इज़। सो एट दिस प्रेजेंट मोमेंट इन टाइम जो मैं बार बार रिट्रिएट करता हूँ कि भाई आपस में मिल के बैठ के बात करो, खुदा के लिए आपके पास और कोई चारा नहीं है। वो कहते हैं हमने एस्टैब्लिशमेंट से बात करनी है। भाई एस्टैब्लिशमेंट इज नॉट गोइंग टू रन योर कंट्री, इट इज़ यू पीपल, द पॉलिटिकल डायस्पोरा जिसने रन करना है इसको। तो अगर आप पॉलिटिकल्स को इग्नोर कर जाओ तो कल फिर आप पे जो पुराना इल्ज़ाम लगा रहा है कि आपको तो क्या है वो सिलेक्टेड है, तो फिर कल भी आपको लग जाएगा। सो बेसिकली जो मैं फील करता हूँ, आर्मी डजंट वांट टू नो एनीथिंग, they just do not care। लेकिन बिटवीन द लाइंस वो कहते हैं कि साहब फौज कंट्रोल कर रही है। सो इसको भी आप डिस्पर्स कर सकते हो एक तरीके के साथ कि यू कॉल वेदर इट इज़ अ नेशनल जिरगा, वेदर इट इज़ कॉल्ड अ नेशनल ट्रूथ एंड रिकन्सिलिएशन। आई थिंक दैट इज़ द वे फॉरवर्ड। और इसको आपको विल चाहिए। देखिए जब तक आप विल नहीं लेके आएंगे, हमारी ये एकेडमिक डिस्कशन क्या, ये तो हाइपोथेटिकल डिस्कशंस हो जाती हैं। अब हमें प्रैक्टिकल रूट पे जाना है, अपनी इकोनॉमी को रिवाइव करना है। इट इज गेटिंग बेटर, आपका स्टॉक एक्सचेंज बेहतर हुआ है, इसमें फॉल्ट लाइंस और भी हैं, बट दैट डजंट मीन कि ऑल ऑफ अ सडन ड्यू जी बिल्कुल इंटरनेशनल आपके जो हालात हैं तो वो पाकिस्तान को भी इफेक्ट करते हैं ना। हम टैक्स देने के लिए तैयार तो है नहीं है, लेकिन हुकूमत को कहते हैं भाई तुम हमें रिलीफ दो, आम आदमी को भाई रिलीफ दो, तुम टैक्स दो, तुम्हें रिलीफ मिल जाएगा। सिंपल एज दैट। माजिद निजामी साहब, टैक्स नेट को ब्रॉड करो। ठीक है, इद्दत में निकाह का केस एक बाकी रह गया है। खान साहब अगर रिहा हो जाते हैं, अगर ये फैसला हो जाता है तो रिहाई के बाद आप क्या समझते हैं कि वो इस्तेहकाम की तरफ आएंगे या मजीद अदम इस्तेहकाम जो है पैदा करने की कोशिश करेंगे? देखिए ये इद्दत का केस पहले मुझे ऐसे लगता है कि अभी कई ऐसे केसेस हैं कि जिनके अंदर गिरफ्तारियां हो सकती हैं या मुकदमात की गिरफ्तारियां डाली जा सकती हैं। उसकी वजह यह है कि मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तान में ये एक हकीकत है कि अदलिया खासी कमजोर है, बल्कि उसका ताल्लुक सियासतदानों के और इस्टेब्लिशमेंट के ताल्लुकात पर होता है। हमने देखा कि मियां नवाज शरीफ के खिलाफ कितने बड़े केसेस थे, जिसके अंदर पनामा था, JIT बनी, फिर उसके बाद मजीद केसेस आए, लेकिन वो जैसे जैसे वक्त गुजरा वो सारे के सारे केसेस खत्म हो गए। तो अभी मुझे ऐसा नहीं लगता कि कोई ऐसे साइंस हैं कि जिनके बाद इमरान खान कोई जेल से बाहर आएंगे या वो रिहाई मिलेगी। अभी कई ऐसे केसेस हैं कि जिनके अंदर उनकी गिरफ्तारी हो सकती है, और ना तो इस वक्त हुकूमत के ऊपर ऐसा कोई दबाव है, ना कोई ऐसी बड़ी एहतजाजी तहरीक चल रही है कि जिसके दबाव में आके हुकूमत या एस्टेब्लिशमेंट उनको रिहा करे। तो मुझे लगता है कि अभी चीजें जरा डेड लॉक की तरफ ही जाएंगी और इसी तरह ही चलेंगी। ठीक है, मतलब तमाम तर मामला जो है कबूलियत से जुड़े हैं। नजम अली खान साहब, आपको क्या लगता है कि खान साहब अगर रिहा हो जाते हैं, अगर बाहर आ जाते हैं, तो फिर हुकूमत की तो छुट्टी हो जाएगी, हुकूमत तो गई? ये दावा किया गया, अभी जो सहाफ़ियों से बात की थी बानी PTI ने, उन्होंने कहा कि अगर हमने मुज़ाकरात शुरू किए तो हुकूमत की छुट्टी हो जाएगी। मेरा नहीं ख्याल कि ऐसी कोई सूरत हाल या ऐसी कोई बातचीत मौजूद है, क्योंकि खान साहब अदम एतमाद के जिस मंजिल पे पहुंच चुके हुए हैं उन पर ट्रस्ट करना जो है बहुत ही मुश्किल काम है। सबसे बड़ा मसला ये बन गया है कि एस्टेब्लिशमेंट जो है खान साहब के साथ डायरेक्ट बात ही नहीं करना चाहती,
اور اگر وہ بات کرنا چاہے بھی، اور بیچ میں اس کی کوشش بھی کی گئی تھی جب ایوان صدر میں علوی صاحب موجود تھے اور انہوں نے سپریم کمانڈر ہونے کی حیثیت سے باجوہ صاحب کو طلب بھی کر لیا تھا، بلا بھی لیا تھا، باجوہ صاحب چلے گئے تھے، خان صاحب کی ان سے ملاقات ہو بھی گئی تھی، اس وقت تو ابھی گرفتاری بھی نہیں ہوئی تھی، اس وقت تو ابھی 9 مئی بھی برپا نہیں ہوا تھا، تو اب تو 9 مئی برپا ہو چکا ہے۔ اب صورتحال یہ ہے کہ اگر اسٹیبلشمنٹ ان سے بات بھی کرے تو اس کے بعد نواز شریف کا گارنٹر تو اس کا بھائی تھا، اس کے ساتھ نواز شریف کے گارنٹر تو یو ای کے حکمران بن گئے تھے، نواز شریف کے گارنٹر تو سعودی عرب والے بن گئے تھے، خان صاحب کا گارنٹر کون ہوگا؟ اور کون اس چیز کی ضمانت دے سکتا ہے کہ خان صاحب جو سیاست کر رہے ہیں، جس قسم کی وہ مجیب الرحمان والی سیاست کر رہے ہیں، شیخ مجیب والی، وہ کہتے ہیں گارنٹر ہماری عوام ہے، ہمارے پاس مینڈیٹ ہے، ہم مینڈیٹ سے آئے ہیں، انہوں نے کہا کہ ہم فارم 45 کی حکومت ہیں۔ دیکھیں فارم 45 تو کلیئر ہو جائے گا، ابھی مریم نواز کے حلقے کے بھی طلب کیے گئے ہیں۔ دیکھیں سوشل میڈیا کے اوپر فارم 45 آپ اگر 300 پولنگ سٹیشنز ہیں وہاں کے 100 بھی پوسٹ کر دیں گے تو لوگ کہیں گے واہ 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 واہ، لیکن باقی 200 کا فیصلہ کیا ہے؟ آپ کو بہرحال جو آئینی ادارے ہیں وہاں پر جا کر ہی اپنا کیس ثابت کرنا پڑے گا۔ یہ جو ہم بات کرتے ہیں نا بار بار کہ جناب عوام نے بڑی سپورٹ دے دی، عوام نے بہت کر دیا، عوام کا فیصلہ الیکشن سے ہی، الیکشن کے نتیجے سے ہی سامنے آتا ہے، اور الیکشن کے نتائج آ چکے ہوئے ہیں، پارلیمنٹ بن چکی ہوئی ہے۔ آپ روزانہ اس کو 100 دفعہ بھی کہیں، 1000 دفعہ کہیں، 1,00,000 مرتبہ کہیں، لیکن نتائج وہی رہیں گے۔ اب آپ دیکھ لیجئے کہ آپ 1000 دفعہ کہیں کہ یہ حکومت جعلی ہے، آپ 1000 دفعہ کہیں کہ اپیکس کمیٹی جو ہے اس میں جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں وہ ریپریزنٹ نہیں کرتے، لیکن فیصلے تو ان کے چلیں گے، حکومت انہی کی ہے، فیصلے انہی کے ہی چلیں گے، اور فیصلے کریں گے بھی وہ۔ تو ہمیں تھوڑا سا منطقی ہو کے سوچنا پڑے گا، جب آپ اس پوزیشن میں نہیں ہیں کہ آپ کوئی احتجاجی تحریک چلا سکتے ہیں، آپ اس پوزیشن میں نہیں ہیں کہ آپ احتجاج کی کال دیتے ہیں، اور دفعہ 144 لکھنے کے بعد آپ 100 بندے بھی جمع نہیں کر پاتے، تو پھر آپ کس طرح بات کرتے ہیں کہ خان صاحب کو لیکن اس میں صرف ایک پوائنٹ آپ نے عدت کیس والی بات کی، عمران خان کو جیل کے اندر کیسے رکھنا ہے، سب سے بڑا مسئلہ تو یہی ہے اس وقت حکومت کے لیے۔ نہیں یہ کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے، میرا خیال ہے حکومتوں کے لیے یہ مسائل نہیں ہوتے، اور ہمارے ہاں ماضی میں بھی ایسی کوئی مسائل نہیں رہے کہ کس کو کتنا عرصہ جیل میں رکھنا ہے، کتنا نہیں رکھنا، اور ماشاءاللہ خان صاحب کا تو ریکارڈ ہی بہت ہی شاندار ہے۔ خان صاحب کے بارے میں تو اٹ پٹو تے اندروں کیس نکل آندے نے۔ چلیں اس پہ مزید بات کرتے ہیں، نجم علی خان صاحب بات کو یہیں سے شروع کریں گے، محمد زبیر نے جو انکشاف کیا اس انکشاف پہ بریک لیتے ہیں ناظرین، بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں، آپ ہمارے ساتھ ہی رہیے۔ ویلکم بیک ناظرین، پی جے میر صاحب، ابھی نجم علی خان صاحب بات کر رہے تھے یہ باجوہ صاحب کے دور کی، تو یہ محمد زبیر اندر سے ہی نون لیگ کے جو لوگ ہیں کیوں لنکا ڈھا رہے ہیں نون لیگ کی، ان کی جانب سے جو انکشاف کیا گیا ہے کہ 2 بڑی ملاقاتیں ہوئی تھی عدم اعتماد لانے کے لیے باجوہ صاحب کے ساتھ نون لیگ کے قائد میاں محمد نواز شریف کی، کیا کہیں گے؟ دیکھیں جب آپ جنرل باجوہ کی بات کرتے ہیں اس میں کوئی شک نہیں ہے، وہ ان کو لے کے چلے ہیں ساتھ، لیکن ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے جب یہ انہوں نے بلیم ڈال دیا کہ جنرل باجوہ نے ان کی حکومت کو اڑایا ہے، بالکل نہیں اڑایا، یہ پارلیمنٹ کے تھرو گئے ہیں، جنرل باجوہ had nothing to do with it۔ میں آپ کو بتا رہا ہوں، اور یہ دیکھو نا جنرل باجوہ بھی بات نہیں کر سکتے ہیں، ابھی ان کے 4-5 مہینے رہ گئے ہیں، جب وہ کلیئر ہو جائیں گے وہ خود آ جائیں گے آپ کے سامنے، دودھ کا دودھ پانی کا پانی۔ ہم ایک پارٹی کو سنتے ہیں ویدر نون ہے یا پیپلز پارٹی یا پی ٹی آئی، دوسرے کا بھی ایک موقف ہوتا ہے، ہم دوسرے کا موقف نہیں لیتے، ہم ایک ہی موقف سے بات کرتے ہیں۔